गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ दैट इज फरिया ड्रीज। आज सेनेट की 6 नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन हुआ। ज़िमनी इंतखाब में पीपल्स पार्टी ने 4, मुस्लिम लीग नून ने 1 और JUIF ने 1 नशिस्त हासिल कर ली। इस्लामाबाद की नशिस्त पर पीपल्स पार्टी के यूसुफ रजा गिलानी अपनी ही खाली की गई नशिस्त पर फिर मुंतखब हो चुके हैं। सिंध की 2 नशिस्तों से पीपल्स पार्टी के असलम अब्रो और सैफुल्लाह धारेजो कामयाब हुए। बलूचिस्तान की जो नशिस्त है वो पीपल्स पार्टी के अब्दुल कुद्दूस बजिंजो, नून लीग के मीर दोशेन डोमकी और JUIF के आलमगीर सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं। हुकूमती इत्तेहाद को आज मखसूस नशिस्तों के मामले पर भी बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। PTI के लिए यकीनन सेटबैक है। PTI कह लें या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को आज पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ नहीं मिल सका और पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त खारिज कर दी। पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने केस की समाअत के बाद ये मुत्तफ़िका फैसला दिया इस हवाले से, और यकीनन PTI जो कि पेशावर हाई कोर्ट से कुछ ना कुछ हम उनको रिलीफ मिलता हुआ देख रहे थे, इस फैसले के बाद अब आगे उनका क्या लाए हमल होगा, ये भी एक सवाल है। इस फैसले के बाद हुकूमती इत्तेहाद को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है और अब ये इत्तेहाद किसी भी किस्म की आईनी तरमीम करने में बिल्कुल आज़ाद होगा। आज इस केस की समाअत में कुछ बातें हुई, उन पर भी नज़र डाल लेते हैं। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि कुछ सियासी जमातों ने इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त की कि ये सीटें हमें दे दें, जैसे खाली ज़मीन हो और कोई आए और उस पर कब्ज़ा कर ले। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने कहा कि आप कब्ज़े पर ज़्यादा जोर दे रहे हैं, ये नशिस्तें तो इलेक्शन कमीशन ने दी हैं। अली ज़फ़र ने दलाइल दिए कि अगर एक जमात इलेक्शन ना लड़े तो वो फिर भी पॉलिटिकल पार्टी ही होती है। बाप पार्टी को भी 2018 के इलेक्शन में मखसूस नशिस्तें दी गई थी। जस्टिस अरशद अली ने कहा कि क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होने से आपने अपना केस कमज़ोर नहीं कर लिया? मखसूस नशिस्तें तो तब मिलती हैं जब सियासी जमातों ने सीट जीती हो। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने कोई सीट ही नहीं जीती। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने पूछा कि आपको मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई तो फिर दूसरों को भी क्यों नहीं दी जा सकती? जस्टिस एजाज अनवर ने कहा कि कानून में ये है कि इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले को नशिस्तें मिलेंगी, ये नहीं कि एक सियासी जमात बाहर बैठी हो तो फिर आज़ाद आकर इसको ज्वाइन करें। दलाइल मुकम्मल होने पर 5 रुकनी बेंच ने मुश्तरका फैसला सुनाते हुए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्तों को खारिज कर दिया। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन गौहर खान ने कहा है कि मखसूस नशिस्तों पर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। जरा देखिए। रिजर्व सीट रिलेटेड पेशावर हाई कोर्ट का डिसीजन आ चुका है, उस पे भी खान साहब से मशावरत हुई है और इसको इंशाअल्लाह ताला हम बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। हमारी सुप्रीम कोर्ट से दरखास्त होगी कि इस पे जल्द लार्जर बेंच बना के से जल्द फैसला किया जाए ताकि जिनका हक है वो उनको मिले। सुप्रीम कोर्ट से क्या रिलीफ मिल सकता है? लेट्स नॉट फॉरगेट कि सुप्रीम कोर्ट के तवस्सुत से ही बल्ले का निशान चला गया था PTI की तरफ से, इसी वजह से उनको इत्तेहाद करना पड़ा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ मखसूस नशिस्तों पे तो सेटबैक देख ही रही है। जहाँ जहाँ दोबारा गिनती हो रही है वहाँ पर भी अपनी जीती हुई नशिस्तें हार रही है। अब तक तहरीक इंसाफ NA 81 गुजरांवाला, NA 97 फैसलाबाद, NA 154 लोधरा और PP 100 फैसलाबाद की नशिस्त हार चुकी है। हालिया शिकस्त के बाद तहरीक इंसाफ ने खुलकर ये इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को धांधली के बदले में हुकूमत कनाडा में सफीर लगाने जा रही है। जरा देखिए। कल हमें रिपोर्ट मिली है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को एक टास्क दिया गया है कि कोई तकरीबन PTI की 20 हलकों को जो है ना आपने मुस्लिम लीग नून को देने हैं और इसके लिए जो है ना ये आप देख रहे हैं कि ये प्रोसेस शुरू हो चुके हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को जो है ना कोई कमिटमेंट की गई है कि अगर आप ये करेंगे तो आपको एक अहम मुल्क जो है ना कनाडा के बारे में कहा जा रहा है कि उधर जो है ना आपको एम्बेसडर बनाया जाएगा। वो क्या एम्बेसडर होगी? अगर इस किस्म तू करोगे तो ये एक बात बिल्कुल मैं कैटेगोरिकली वाज़ेह करना चाहता हूँ, हम मुज़ाहमत की सियासत करेंगे। मुज़ाहमत की सियासत। डॉक्टर हमायूं मोहम्मद साहब, थैंक यू सो मच। सो बैड डे फॉर PTI टुडे। डू यू थिंक कि आपकी लीगल टीम से गलती हुई है रिजर्व सीट्स के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस तरह है कि मैं ये नहीं कह सकता कि गलती हुई है, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ने और सुप्रीम कोर्ट ने अपना रोल प्ले किया है, दैट वाज वेरी बायस्ड। मैं स्टार्ट करता हूँ
الیکشن کمیشن کا جو جولائی 2023 میں جو انہوں نے ہمارے جو انٹر پارٹی الیکشن سے اس کی بیسس پہ جو فیصلہ محفوظ کر لیا تھا وہ انہوں نے 3 مہینوں تک محفوظ کیا تھا. مجھے یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ 3 مہینے کیوں محفوظ کیا تھا. کیوں کیا تھا؟ انہوں نے اس لیے محفوظ کیا تھا کہ ٹائم ہمیں نہ ملے. بٹوین دا کٹ آف ڈیٹ آف دی الیکشن سے پہلے جو نامینیشنز وغیرہ ہوتی ہیں وہ کٹ آف ڈیٹ میرے خیال میں 14 دسمبر تھا. 22 دن تو دیے تھے انہوں نے آپ کو الیکشن کرانے میں. مجھے ایک بات بتائیں, 22 دن, دیکھیں 22 دن از ناٹ انف. 22 دن کا مطلب یہ آپ نے 2 دن کا ٹائم دینا ہوتا ہے. جب آپ نے 2 دن کا ٹائم دینا ہوتا ہے اس میں بعض چیزیں نہیں. اچھا, اس دوران میں ایک اور بات بھی ہوئی تھی. یہ وہ ٹائم پیریڈ تھا جس میں ہمیں جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی وہ ہمیں کہیں اسمبل ہونے کی اجازت نہیں دیتی تھی. جب ہم انٹر پارٹی الیکشنز کے لیے کہتے تھے کہ ہم ادھر جا کے الیکشنز کریں گے, ہمیں اجازت نہیں ملتی تھی. ہمارے جو لوگ باہر نکلتے تھے انٹر پارٹی الیکشنز کے لیے یا اکٹھے ہوتے تھے ان کو دفعہ 144 لگا کے ان کو اندر کر رہے تھے. تو اگر آپ I agree with you, let's say for argument's sake. نہیں, it's forget about argument. کاؤنسل کے ساتھ الائنس کرنے کا دیکھیں میری بات سنیں, دیکھیں نا میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں نا. دیکھیں نا میں آپ کو let me build up my case first. اس میں یہ ہو جاتا ہے کہ جب آپ یہاں لے کر آئے, اب اس کے بعد ان لوگوں نے جو انٹر پارٹی ہم نے دوبارہ الیکشنز کرائی اس میں انہوں نے ٹیکنیکل گلیچ 1-2 نکال کے کہ بھئی اس میں اس کو وہ کیا نہیں. اچھا مجھے سمجھ نہیں آ رہی, اکبر ایز بابر اگر وہ بانی تھا, ون آف دی, ناٹ دا بانی بٹ ہی واز ون آف دی the original جو ممبرز تھے جن کو ہم کہتے ہیں کیا کہہ سکتے انہیں, شروع والے تھے, that doesn't mean کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہے اور اس کو نکالا نہیں جا سکتا. آپ کسی کو بھی نکال سکتے. اگر آپ کی پارٹی جو ہے اس میں اگر چیئرمین بھی کوئی غلط بات کر لیتا ہے اور اس کی جو اصل اتھارٹی ہوتی ہے وہ تو آپ کے سیکرٹری جنرل کے پاس ہوتی ہے. ان کو نکالا تھا لیکن پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریورس کر دیا. مجھے ایک بات بتائیں نا, مجھے ایک بات بتائیں, مجھے دیکھیں نا اسلام آباد ہائی کورٹ کس بیسس پہ کہہ سکتی ہے کہ وہ کر سکتے ہیں. میرے انٹرا پارٹی اس میں وہ کیوں, اسلام آباد ہائی کورٹ وائی وڈ دے ڈو اٹ کہ یار اس کو واپس رکھو. اس نے ہماری پارٹی کی خلاف ورزی کی ہے, ہماری پارٹی. اور اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا تھا یہ 2011 کے بعد, اس نے 2014 میں یہ کیا تھا سم تھنگ, 2014 یا 15 میں تھا, ہم 2023 میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس نے کون سی پارٹی میٹنگ اٹینڈ کی ہے؟ اگر وہ پارٹی ممبر ہے اس نے کون سی پارٹی اٹینڈ کی ہے؟ ٹھیک ہے, کس طرح سے ٹیکنیکلی ٹوٹلی باعث. اچھا اس میں جب ہمارا بالکل اچھا, جب اس کے بعد ان لوگوں نے ہمارا سیکنڈ انٹر پارٹی الیکشن جو ہم نے کیا تھا 10 دنوں کے اندر, وہ بھی جب ریجیکٹ کر دیا, اس کے بعد ہمارے پاس دن کتنے رہ گئے تھے. اس کے بعد یہ یاد رکھیں کہ آپ نے جو لسٹ بھی دینی ہوتی ہے نا وہ بھی یہ فارم سبمیشن سے پہلے کرنی ہوتی ہے. نہیں سبمیشنز وہی رائٹ ایٹ دی اینڈ. سو ایوری تھنگ واز ایکچولی کیلکولیٹڈ ٹو دا ڈیٹ. بیچ میں آپ نے ایک اور بھی کام کیا, آپ نے ایک اور پارٹی بلے باز کا نشان لینے کی کوشش کی لیکن آپ نے ان سے نیگوشیٹ ہی صحیح نہیں کیا. انہوں نے جا کے کہہ دیا کہ نہیں میں نے تو دیکھیں میں ایک بات بتا دیتا ہوں, میں اس کی بات بتا دیتا ہوں. لیکن یہ پولیٹیکل الائنسز آپ نے خود کرنے تھے. سنی اتحاد کونسل ہے, جماعت اسلامی ہے, دیز ور یور ڈیسیژنز. فریہ اس طرح ہے کہ یس دیکھیں آپ ایسے پوزیشن میں ہو, میں مثال دیتا ہوں, آپ یہاں سے امریکہ جائے, آپ کا پاسپورٹ گم جائے, آپ کا سامان گم جائے اور آپ کے پاس ٹوٹل 15-20 منٹ ہو, 1 گھنٹہ ہو کہ آپ نے ڈیسیجن لے لیں. پیپل کین ڈو رانگ مسٹیکس. میں اس میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ ہے, ہم نے ہماری طرف سے بھی کچھ جلدی میں کوتاہیاں ہوئی ہوں گی, لیکن جس طریقے سے ہمیں ایک ایک کر کے وہ کیا ہے, ہر ایک نے ہمارے خلاف ایک نیگیٹو رول پلے کیا ہے. اب آپ جب اس میں یہ ساری چیزیں کرتے ہیں, اور وہ جو آپ بتا رہے تھے کہ بلے باز والا تھا, دے ایگریڈ, وہ تو اس کے بعد وہ انفارچونیٹلی کہیں غائب ہو گیا, اور پھر جب واپس آیا تو اس کے باتیں اس نے کچھ اور کرنی شروع کر دی. ہمارا اس میں کیا قصور ہے؟ وہ لوگ جب ادھر ادھر چلے جاتے ہیں واپس آتے ہیں, ان کا وہ پتہ نہیں, وہ ان کی ٹون ہی بدل جاتی ہے, وہ شاید وہ کہیں ری تھنک کے لیے چلے جاتے ہیں, یا وہ ری نیگوشیٹ کر کے کہیں سے آ جاتے ہیں, کچھ کر دیتے ہیں, لیکن ایوری تھنگ واز ٹوٹلی ڈن. ایک سب چھوٹے میم, یہ ساری چیزیں ایک بہانہ ہے, عمران خان نشانہ ہے اس ایک بندے کی نفرت میں. اور وہ نفرت کیوں ہے؟ اس بندے نے ان لوگوں کا کاروبار ٹھپ کیا ہوا ہے. یہ سارے لوگ جو کمانے والے ہیں اس سسٹم سے, سٹیٹس کو سے, اس نے وہ چیز بند کر کے رکھی ہوئی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, اس میں بھی ایک بڑی اچھائی ہوئی ہے.
आज अगर ये लोग घूम फिर रहे हैं काम करने के चक्करों में, कभी इधर भाग रहे कभी उधर भाग रहे, इनको डर है कि वो पीछे से ना आ जाए। आज अगर दो चीजें ठीक हो रही हैं उसके पीछे भी इमरान खान है। हाँ, ये सारे मिल के जब आप शेर को अंदर कर देते हो जो सारे लगड़ बगड़ मिल जाते हैं, ठीक है, तो ये सारे मिल के एक एक चीज नोच के खाने के चक्करों में। क्वेश्चन, ठीक है, ये आपका बिलीफ है, लेकिन टू पोर्ट्रे के एक शख्सियत बिल्कुल ठीक है, बाकी सारे बिल्कुल गलत है, एक शेर है बाकी लगड़ बगड़ आदमी का। Is this democratic? My question is, ये आपका बिलीफ है, ठीक है, Do you think what is happening, what happened on 8th February was that democratic? Do you think everything else what is happening in this country is democratic? Are you sure? I'm not. So you don't think this is democracy? It is not. देखिए, डेमोक्रेसी की जो बेसिस चाहिए ना, जो बेसिस है, दैट इज दी, जो जिसको हम लोग कहते हैं वोट को इज्जत दो। जब आप वोट ही चोरी करना शुरू कर दो, आप भी इधर बैठे हुए थे, मैंने आप सब लोगों के तज्जिए सुने, हर एक एंकर के उस दिन हर एक बंदे के ये था कि यार ये क्या हो रहा है। ठीक, आपने देखें गैलप को देख लें, आप पिलडाट को देख लें, आप किसी उसको भी देख लें, कोई एक ऐसा बंदा हो, गैलप क्या कह वो पिलडाट क्या कहता है, कहते हैं 50% से ज्यादा इस दफा चीजें खराब हुई हैं। राइट, ठीक है, अगर मतलब जब आपके मेजॉरिटी मोर देन 50% चीजें खराब हो जाए तो व्हाट एल्स इज लेफ्ट बिहाइंड। डॉक्टर नफीसा शाह, रिजर्व सीट्स का मामले के बाद अब 2/3 अक्सरियत तो मिल जाएगी हुकूमती अलायंस को, बट इज इट वेल अर्नड, डेमोक्रेटिकली अर्नड पोजीशन, या इसमें गेम हुई है, तकनीकी बुनियादों पे गिराया है आपने मुखालिफ को? हाउ डू यू इवैल्यूएट इट? देखिए, इसमें पीटीआई अपना केस हर लेवल पर लेके गई है और आईनी इदारों के पास लेके गई है। इलेक्शन कमीशन भी आईनी इदारा है। इलेक्शन कमीशन और ये नया इलेक्शन का जो कानून जिसके तहत इलेक्शंस हुए, उस रिफॉर्म से पीटीआई भी उसका हिस्सा थी। और दूसरा इदारा ऑफ कोर्स जुडिशरी है। तो ये अपने केस दोनों लेवल पर इन्होंने फाइट किए हैं, वहाँ से लूज़ किए हैं। तो इसमें हम इनडायरेक्टली अगर बेनिफिशरीज हुए हैं तो दो आईनी इदारे जो हैं उनकी इंटरप्रिटेशंस हैं। अब इनको तकलीफ हुई होगी, ऑब्वियसली वो उन्होंने लूज़ किए हैं अपनी सीट्स, लेकिन अब इन दो आईनी इदारों के साथ अब ये अपना केस आगे लेके जा रहे हैं जो उनका सुप्रीम कोर्ट में है। लेट्स सी वहाँ क्या इंटरप्रिटेशन होती है, लेकिन ये मामला जो है इट इज बिटवीन देम एंड द कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन। बट रिजर्व सीट्स होंगी तनासुब से जो हर जमात का होगा उस पार्लियामान में, जब एक तनासुब से ज़्यादा अगर आप सीट्स लेते हैं, इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे? डू यू थिंक कि पार्लियामान को इसके ऊपर सोचना चाहिए, उनको कोई तरीक़ेकार निकालना चाहिए? देखें कोर्ट्स इंटरप्रेट करते हैं आइन को, और कोर्ट्स ने इनको जो केपी में स्टे मिला था वहाँ भी उनकी इंटरप्रिटेशन जो है वो इलेक्शन कमीशन की इंटरप्रिटेशन के साथ मे बी दे डिफ़र, मे बी कई आइनी माहिरीन डिफ़र करेंगे। मैं आपको याद दिलाऊंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने एक और मुतनाज़ा फैसला किया था जिसमें री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हुआ था थ्रू अ जजमेंट, और वो था ये जो हमारी कानून है जहां डिफेक्शन क्लॉज के ऊपर, जो डिफेक्शन क्लॉज ऑपरेट करता है वंस यू हैव वोटेड, लेकिन कोर्ट ने उसको उल्टा इंटरप्रेट किया कि नहीं आप वोट नहीं डाल सकते, आपका वोट काउंट ही नहीं हो सकता। जी बिल्कुल। बट दिस इज आल्सो यूनिक सिचुएशन कि जो इस किस्म की नहीं है वो मिल रही है हर जमात को। 0.75 पे एक मिल रही है जी, 0.75 शायद मैं अब बैठकर उसको इंटरप्रेट नहीं करूंगी क्योंकि ये मेरा मैंडेट नहीं है। मेरा ये जो हर लेवल पर ये गए हैं जहां ये सारे मैटर्स रिजॉल्व होने हैं, वो इलेक्शन कमीशन है, वो कोर्ट्स है, उनको वहां पर ये इंटरप्रिटेशन आइन की करा रहे हैं। अब आइन की इंटरप्रिटेशंस आपने देखा कि ऐसी भी इंटरप्रिटेशन हुई 63A, तो यहाँ पर अगर कोर्ट्स ने इंटरप्रेट किया है कि एक पार्टी उनके मुताबिक जिसने इलेक्शन नहीं लड़ी तो उसको सीट्स की एंटाइटलमेंट नहीं है, ये एक इंटरप्रिटेशन है, और इसके तहत अगर पीटीआई लूज कर रही है तो वो जाएं अपना सुप्रीम कोर्ट। लेकिन जो ये जमहूरियत की बातें करते हैं इस पे मुझे हैरत होती है, क्योंकि पीटीआई का अगर हम माजी देखें, जो जमात धरनों की सियासत
से अपनी लेजिटिमेसी इन्होंने एक क्रिएट की और ये पार्लियामान से महाजराई की, पार्लियामान को बुरा भला कहा, और उस वक्त उनका रुख जो था, उनकी जो जमहूरी कदरें थी, उनका रुख न्यूट्रल्स की तरफ था, उनका रुख जो था वो एम्पायर की उंगली की तरफ था। अब अगर उनका और एम्पायर का आपस में ये जो तनाज़े हैं, मैं अब उन डिटेल्स में नहीं चाहती, इनको पता है, तो अब उसमें आप जमहूरियत जो इनकी अपने रिकॉर्ड्स हैं जमहूरी कदरों का, वो भी हमने देखे हैं। जो डेप्यूटी स्पीकर था उसने रूलिंग, जब नो कॉन्फिडेंस वजूद में आ रहा था, तो उन्होंने एक रूलिंग को एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्लॉज उस पर लगा लिया, जो कभी भी नहीं हो सकता। रूलिंग जो है वो देते हैं आप, अब ये वकील हैं तो रूल्स ऑफ प्रोसीजर पर आप रूलिंग दे सकते हैं, आप आइन के ऊपर आप कैसे रूलिंग दे सकते हैं? आइन के ऊपर उन्होंने रूलिंग देकर असेंबली डिसॉल्व करवा दी, और वो भी एक गैर आइनी काम था। वो जो 3 साल 4 साल 3.5 साल खान साहब हुकूमत में थे, तो इन्होंने रास्ते दिखाए, हाइब्रिड सिस्टम के नए तरीक़ेकार हुए। एक कानून जो पास होता था वो भी कानून किसी और की मदद से पास होता था, ये सियासी तरीके से पार्लियामान के रास्ते से तो पास नहीं कराते थे। ऑर्डिनेंसेस की उन्होंने फैक्ट्रियाँ लगाई हुई थी, सदर को उन्होंने इस्तेमाल किया, जुडिशरी को डिवाइड किया उन्होंने, जो इस मुल्क के लिए बहुत ख़तरनाक था। तो पीटीआई का माजी कोई ऐसा नहीं है इस वक्त, अगर वो उनके ग्रीवेंसेस हैं और ज़रूर होंगे। और जहाँ तक हमारा जो व्यू है, वो हमारे चेयरमैन ने भी कहा कि हम समझते हैं कि फ्री ट्रायल मिलने चाहिए, हम समझते हैं कि सियासत को रास्ता मिलना चाहिए, हम समझते हैं कि इंसाफ होना चाहिए, लेकिन आप अपने माजी भी थोड़ा देख लेना। और आपके जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं और वो जो हाइब्रिड निज़ाम जो आप लेके आए, जो आपने एक रास्ता दिया, ऐसे ये जो हमारे डिवीजन ऑफ पावर्स हैं आइन में, वो एक तरीके से फजी हो गया। ठीक है, इन्होंने दिया रास्ता, लेकिन आप लोगों ने किसी का रोल कर रहा था, कोई किसी का रोल कर दिया था। यू आर वर्किंग विद द सेम सिस्टम, आप ये तो नहीं कह सकते कि यू आर नॉट वर्किंग इन अ हाइब्रिड सिस्टम। देखिए मैं ये मानती हूँ कि वो सिस्टम हम चाहते हैं बहैसियत डेमोक्रेट्स कि हम सियासी लोग जो हैं वो एक दूसरे से बात करें, और हम आइन की स्पिरिट और हकीकी जमहूरियत इस मुल्क में और सियासत को रास्ता दें, और उसके लिए सियासी जमातों को मिल बैठना होगा, महाजराई की सियासत खत्म करनी। लेकिन अभी जो पीटीआई जिस रोड मैप पर है, तो क्या आप समझते हैं कि यहाँ डायलॉग मुमकिन है? क्या ये डायलॉग करना चाहते हैं? क्या ये हमने तो उठने से इलेक्शन के फौरन बाद हमने, आप ये एविडेंस है, ये रिकॉर्ड पर है कि हमने कोशिश की कि इनको रीच आउट करने के लिए। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल, छोटी सी आपको एग्जांपल देती हूँ कि कल एक रेजोल्यूशन ले हुआ शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के जुडिशल मर्डर के ऊपर। अब उस पे उठा के उन्होंने कहा हम इसको, मुझे बताएं कि जमहूरियत को इस मुल्क में जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड स्ट्रेट करना जमहूरियत के लिए बहुत ज़रूरी है। एक ऐसे शख्स का अदालती कत्ल हुआ, अदालत खुद मानती है कि हमें गलतियां हुई हैं, उसके ऊपर अगर हम वो रेजोल्यूशन देते हैं, ये कहते हैं हम नहीं मानते, तो ये फिर ये कैसी जमहूरियत की ये बात करते हैं? ये कैसे कानून? ये मैं पूछूंगी, अगर मुझे इजाजत दें। जो कानून जो इनको सूट करता है वो ठीक है, लेकिन ये इनकी अपनी गैर जमहूरी कदरों की वजह से उसके जद में अब ये आ गए हैं। अब उनको इस वक्त जमहूरियत याद आ रही है, कल उनको न्यूट्रल एक फोन कॉल कर लेंगे तो ये फिर ठीक हो जाएंगे। ये बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात की आखिर वाली, ये आई थिंक इस पे काफी लोगों मुत्तफिक होंगे। नसरुल्लाह मलिक साहब, पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के हवाले से दरख्वास्त खारिज कर दी। सेटबैक है पीटीआई के लिए या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लिए? क्या गलती हुई है पॉलिटिकल? आपको लगता है जमात इस्लामी को अवेल करना चाहिए था? तो क्या, या एक स्कूल ऑफ थॉट ये भी है कि किसी को भी अवेल करते क्योंकि सीटें देनी नहीं थी, वो मिलनी नहीं थी? जी मलिक साहब। देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि आप इसको सियासी अंदाज से देखने की कोशिश करते हैं। जो पीटीआई कहती है जी हमें शायद सीटें नहीं मिलनी थी। दूसरा है कि इसका कानूनी नुक्ता नज़र। डॉक्टर नफीसा शाह साहब ने बड़ी तफसील से वो आपके सामने रखा कि अदालतें का एक फोरम उनके पास है, पेशावर हाई कोर्ट भी वो गए, इसके खिलाफ अपील में भी जा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास उनके जो मामलात थे
کیا اس میں کسی نے ان کو روکا ہوا تھا کہ اپنے معاملات کو فیئر کے ساتھ ڈیل نہ کرتے؟ بالکل اسی طریقے سے جیسے یہ جماعت اسلامی کے پاس گئے، ان کے ساتھ بات چیت کی، پھر ان سے کہا ہم آپ کے ساتھ جو ہے اپنے لوگوں کو آپ میں شمولیت کے لیے آپ کی پارٹی میں شامل ہو جائیں گے تو ہمیں نشستیں مل جائیں گی، پھر فیصلہ کیا نہیں ہم مجلس بات مسلمین کے پاس چلے جائیں گے، پھر وہاں سے فیصلہ کیا نہیں ہم سنی اتحاد کونسل میں چلے جائیں گے۔ تو پی ٹی آئی اپنی ان غلطیوں کو ماننے کی بجائے کہ ان کے جو ڈیسیژنز ہیں ان کے گلے پڑتے گئے آہستہ آہستہ، انہوں نے ایک محاذرائی کیا ایک سلسلہ شروع کر رکھا ہے، الیکشن کمیشن کو ٹارگٹ کرو، اگر فیصلہ اپنے خلاف آ جائے عدالتوں کو ٹارگٹ کر دیں۔ جب کوئکلی جتنی اسکروٹنی ہوئی ہے انٹرا پارٹی الیکشن کی پی ٹی آئی کی تو ہمارے سامنے ہے، باقی کسی جماعت کی نہیں ہوئی۔ وی یو نو کہ کیسے ہوتے ہیں باقی جگہ جماعتوں کے الیکشن، ساری سیاسی جماعتوں کے ایسے ہی ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کے الیکشن بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، لیکن اگر پی ٹی آئی کے الیکشنز کے لیے اگر کچھ ان کے لیے ریکوائرمنٹس تھی تو ان کو پورا کرنے میں مسئلہ کیا تھا؟ اگر آپ سے فہرست مانگی جا رہی ہے، کیا دوسری پارٹیاں پیپلز پارٹی پی ایم ایل این جب اپنے انتخابات کرواتی ہیں تو ڈاکومنٹیشن نہیں کرتی ہیں؟ کیا اپنی فہرستیں ممبران کی نہیں دیتی ہیں؟ کیا ووٹر لسٹ نہیں بنائی جاتی ہے؟ جیسے بھی طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے وہ اس کو ان کی ڈاکومنٹیشن کو مکمل کیا جاتا ہے، لیکن تحریک انصاف کا مسئلہ سیاسی بیانیاں زیادہ ہے۔ اس کو ذرا غور کیجئے، بھی ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ جی انہوں نے عمران خان صاحب سے خطرہ ہے سب کو، اس لیے کہ عمران خان صاحب نے سب کی دکانداری بند کر دی ہے، ان کے کاروبار ٹھپ کر دیے۔ میں تو حیران ہوتا ہوں جب یہ سنتا ہوں اپنے دوستوں سے جملہ، ذرا تصور کیجئے عمر گور ایوب صاحب کہاں پہ تھے، شاہ محمود قریشی صاحب کہاں پہ تھے، اعظم سواتی صاحب کہاں پہ تھے، میاں محمود رشید کہاں پہ تھے، حماد اظہر صاحب کے والد میاں اظہر صاحب کہاں پہ تھے۔ ایک لمبی فہرست ہے۔ جب قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے ہمارے پی ٹی آئی کے سینئر پولیٹیشنز یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ماضی کی حکومتوں نے ملک تباہ کر دیا، اس وقت یقین مانے دیکھ کے ہنسی بھی آتی ہے کہ یہ موصوف تو پچھلی حکومت میں بھی وزیر تھے، اس سے پچھلی حکومت میں بھی وزیر تھے، اس سے پہلے بھی وزیر تھے، یعنی آپ ان حکومتوں کا حصہ رہنے کے بعد آج آپ ایک نئے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے اس پہلے اپنے 30-35 سال کے سفر کو کہتے ہیں کس نے ملک تباہ کر دیا۔ پی ٹی آئی کا شروع سے ایک مسئلہ رہا ہے کہ وہ سیاسی بیانیے پر یقین رکھتی ہے، خواہ وہ قاسم سوری صاحب کی رولنگ ہو، جو بات اسد کیسر صاحب نے کی ہے الیکشن کمیشن کی کہ ان کو ایمبیسڈر بنا کے بھیجا جا رہا ہے کینیڈا کا، یہ سیاسی دیکھ لیں الیکشن کمیشن پاکستان نے اس کی تردید کر دی ہے کہ وہ کسی عہدے کے نہ متمنی ہیں نہ ملک سے باہر کسی عہدے کے لیے جا رہے ہیں۔ اب دیکھیں نا ایک بیانیہ، ابھی کچھ دن پہلے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم بات چیت نہیں کریں گے، پھر علی امین گنڈا پور صاحب پرائم منسٹر صاحب سے ملنے چلے گئے، اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کی جو گفتگو ہے وہ نکال کے دیکھ لیجئے کہ جی ملک کے مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، ہم کو ایسا بوجھ بھی نہیں ڈالیں گے کہ وفاق کے لیے مشکل ہو جائے، جو کہ اچھی بات ہے، ویسے آگے بڑھیں گے، اچھی بات ہے، لیکن یہی باتیں جب میڈیا پہ بات چیت کرتے ہوئے سیاسی جلسوں میں بیان کی جاتی ہیں تو پھر کارکنوں کو خوش کرنا مقصد ہوتا ہے، پھر یہ مقصد نہیں ہوتا کہ آپ کی لیگل جو آپ کا فریم ورک ہے اس کے اندر رہ کر بات کی جائے۔ So you think کہ ریزرو سیٹس میں غلطی پی ٹی آئی کی ہے اپنی؟ آپ کسی ان کے بڑے سینئر سے سینئر وکیل سے ان سے انفرادی طور پہ مل کے بیٹھ کے بات کر لیجئے گا، وہ کہیں گے آپ سے کہ ہمارے ہاں یہ غلطیاں ہوئی ہیں۔ جب آپ اپنی غلطیوں کو پبلکلی نہیں مانیں گے اور قانون کے دائرے میں جا کے آپ مانیں گے تو پھر آپ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ فرض کیجئے یہ اگر مجلس بات مسلمین میں شامل ہو چکے ہوتے یا یہ جماعت اسلامی میں شامل ہو چکے ہوتے تو پھر کیا ان کے لیے یہ مسائل ہوتے کہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے والوں کے لیے نشستیں مانگ رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف وہ جماعتیں جو بحیثیت جماعت الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر چکی ہیں ان کے لیے یہ نشستیں مانگتے ہیں، تو کتنا بڑا ایک لیگل ان کو سپورٹ مل سکتی تھی۔ لیکن ان چیزوں کو انہوں نے اصل میں سارے کوئکلی فیصلے ایسے کیے ہیں کہ آپ کو پتہ چلتا تھا شام کو یہ مجلس بات مسلمین میں جا رہے ہیں، صبح پتہ چلتا تھا نہیں جی یہ جماعت اسلامی میں جا رہے ہیں۔ لیکن اس میں جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں وقت ہی نہیں دیا گیا، ہم بالکل لاسٹ منٹ پہ ہم سے سٹرپ کر لیا گیا سب کچھ، ہمارے پاس موقع نہیں تھا، لیڈر ان کے جیل میں ہیں، اکثر لیڈرشپ جیل میں ہے، سو دیز ایلیمنٹس پلیڈ اے پارٹ۔ ملک صاحب جب آپ کسی مشکل صورتحال سے گزر رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں کہ پی ٹی آئی مشکل صورتحال سے گزری ہے۔ 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کے لیے وہ مشکلات کا سبب بنے ہیں، لیڈرشپ ان کی گرفتار ہوئی ہے، کچھ لوگ ان کے لیڈرشپ جو ہے وہ موجود نہیں ہے، عوام میں موجود نہیں ہے، مفرور ہیں کچھ لوگ۔ یہ مسائل سیاسی جماعتوں کو پہلے بھی رہے ہیں، لیکن اس کو آپ بنیاد بنا کر اپنے لیگل جو غلطیاں آپ کی اپنی ہیں اس سے تو کنارہ کشی اختیار نہیں کر سکتے۔ ملک صاحب اگر اجازت ہے ہم ایک بریک پہ جا رہے ہیں، اس کے بعد یقیناً وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد تحریک انصاف اور حکومتی اتحاد کے مابین ہمیں نظر آ رہا ہے ایک پازیٹیو ونڈو
क्या देखेंगे हम आइंदा दिनों में हुकूमत साजी का तरीक़ाकार? वी विल टॉक अबाउट इट राइट आफ्टर ब्रेक. एंड वेलकम बैक. सो मुलाकात के बाद जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के दरमियान हुई, किन ख्यालात का इजहार किया चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ने, एंड उनके साथ जो मीटिंग में मौजूद है एहसन इकबाल. लेट्स वॉच दैट. आवाम के मसाइल, हमारे सूबे के मसाइल, तो उस हवाले से बातचीत हुई. इसके ऊपर बड़ा पॉजिटिव रहा. खान साहब के हवाले से मैंने उनको बोला है कि जो भी मसाइल है, सिक्योरिटी के मसाइल है, आप वो देख लें, लेकिन आप पॉसिबल करें क्योंकि हमने सेनेट की रीट के ऊपर जो है वो मुशावरत करनी होती है, ताकि जो पोलिटिकल मसाइल है इस मुल्क के एंगेजमेंट होगी, बातचीत होगी, मुलाकात होगी, तभी हल होंगे. वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने यकीन दिलाया है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो भी वाजिबात हैं उनको वफाकी हुकूमत अदा करेगी. वज़ीर आज़म ने कहा है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा और वफाकी हुकूमत मुस्तकिल एक टीम तश्कील दी जाए जो सूबे के मामलात को हल करने के लिए वफाकी हुकूमत के साथ काम करे. इस सियासत अपनी अपनी लेकिन रियासत सांझी. अली अमीन गंडापुर की वज़ीर आज़म से मुलाकात को तहरीक इंसाफ की कई रहनुमाओं ने उसको वेलकम किया. लेट्स वॉच दैट. मुलाकात तो होनी चाहिए. आपका वर्किंग रिलेशन तो वज़ीर आज़म के साथ आपका होना है. वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस है. प्रोविंस में बड़े सारे मद में वफाक से पैसे लेने और बड़े सारे इश्यूज हैं जो प्रोविंस ऑन इट्स ओन नहीं कर सकती विदाउट द कोऑर्डिनेशन. देखें, एक वज़ीर आला अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री से मिलते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं है. अपने कल में सियासी इख्तिलाफ रखते हुए सूबे के हकूक के लिए गंडापुर साहब आए हैं. मैं तो इसको एक संजीदा स्टेप समझता हूँ. और जो लोगों की सोच थी ना कि गंडापुर साहब पता नहीं कोई गंडा सा उठा के तो क्या कर देंगे, तो वो बता रहे हैं कि सियासी मैदान में अपना किरदार अदा करें. ये इतना बड़ा इवेंट इसलिए है कि कुछ दिन पहले तक खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के हवाले से ये बातें करते थे. मरकज में इस वक्त जो एक हुकूमत बैठी है, जो बैठ चुकी है, उसने मैंडेट चोरी किया है. अब मैं एक ऐसे आदमी जो मुझे पता है कि वो मैंडेट चोरी करके वो ज्यादा मना हुआ है, मैं उसके हल्फ पे जाकर अपने आइन से गद्दारी करूं? मुझे तो ये बताया गया अपने आइन में कि जो जमहूरी तौर पे जीत के आएगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन के तहत, वो अगर उस तरह का प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं जाता. कल हुकूमत और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात से सियासी कशीदगी कम होने की तवक्को की जा रही है. हम आज हुकूमत और तहरीक इंसाफ को सियासी कशीदगी के खात्मे के लिए चंद एतमाद साजी के इक़दाम तजवीज़ करने जा रहे हैं. तजवीज़ ये है कि दोनों फरीक सियासी इस्तेहकाम के लिए बाख्तियार कमेटी तश्कील दें जो कि पार्लियामेंट के अंदर माहौल को बेहतर बनाने के कवायद व ज़वाबित तय करें. धांधली के मामले की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन या पार्लिमानी कमेटी बनाने पर इत्तफाक किया जाए और फिर तहकीकात को हर सूरत कबूल करने का मुआहदा किया जाए. तहरीक इंसाफ हुकूमती इत्तेहाद में शामिल रहनुमाओं के खिलाफ मनफी बयानात और इश्तियाल अंगेज़ी तर्क करे एंड वाइस वर्सा. बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकातों पर पाबंदी ख़त्म की जाए ताकि वो कानूनी टीम के साथ मिलकर अपने केसेस पर फोकस कर सकें. बानी तहरीक इंसाफ की अहलिया बुशरा बीबी को दौरान कैद बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएँ. तहरीक इंसाफ से वाबस्ता ख़वातीन को रहा किया जाए और उनके खिलाफ मौजूदा केसेस को तरजीही बुनियादों पर निपटाया जाए. सियासी बुनियादों पर मौजूद केसेस को निपटा कर सियासी कशीदगी को कम करने की राह हमवार की जाए. जुडिशल कमीशन बनाकर 9 मई के वाक़यात की तहकीकात की जाएँ और मुलव्विस अफराद को सख्त सज़ाएँ दी जाएँ. डॉक्टर नफीसा शाह, क्योंकि आप लोग हैं गवर्नमेंट में, आपकी स्टेक है, क्या कुछ स्टेप्स करने के लिए हुकूमत सोच रही है? हमने देखा कि आज प्रेसिडेंसी की तरफ से भी वेलकम किया गया चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा और प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग को. उन्होंने कहा, आई वेलकम द रीसेंट इंटरेक्शन बिटवीन KPCM गंडापुर एंड प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ. इट इज़ हाई टाइम वी स्टार्ट थिंकिंग ऑफ वर्किंग टुवर्ड्स हीलिंग द डिविजन्स ऑफ पाकिस्तान. सो क्या प्रेसिडेंसी इसमें कोई रोल प्ले कर सकती है या हुकूमत को क्या करना चाहिए? फरीहा, ये रिकमेंडेशंस आपकी तरफ से हैं, किसकी तरफ से हैं जो अभी आपने पढ़े? जी, वी हैव रिकमेंडेड देम. ओके, दीज आर फाइन. नहीं, बिल्कुल जी. देखिए, वन ऑफ द फर्स्ट स्टेटमेंट्स दैट हमारे चेयरमैन साहब ने, और इनफैक्ट हमारी जो इलेक्शन कैंपेन थी, अगर उनको आप फॉलो करें तो उसका डायरेक्शन ही पूरा यही था कि हम नई ऐसी सोच को चुनें जो इस मुल्क में तफरके की, नफ़रत की सियासत ख़त्म करे. और चेयरमैन ने कहा, अगर हमें मैंडेट मिलता है तो हम ये कशीदगी, सियासी कशीदगी ख़त्म करेंगे. लेकिन जो मैंडेट आया, आपने देखा कि हम नंबर 3 पर थे और इसलिए, लेकिन हमारी वो सोच जारी है और उसी सोच के तहत हमारे
صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب، جنہوں نے اس وفاقی آئینی جمہوری ڈھانچے کو 2010 میں بحال کیا 18ویں ترمیم کے تھرو، اور وہ واحد صدر ہیں. نارملی ہم نے پریزیڈنٹس پاکستان کی تاریخ میں ایسے گزرے ہیں جنہوں نے 2 دفعہ اسمبلیاں ڈیزالو کی ہیں. ایسے صدر گزرے ہیں جنہوں نے جمہوریت کو نقصان پہنچایا ہے. ایسے ملٹری ڈکٹیٹرز نے اپنے آپ کو صدر بنا دیا جنہوں نے آئین توڑا. یہ واحد صدر ہیں جنہوں نے اپنے اختیارات پارلیمنٹ کو دیے، اور اس وقت بھی وہی نیت ہے ہماری کہ ہم اس ملک کو اور اس وفاق کو جوڑنے میں برج کا کردار ادا کرے گی. اور اسی سوچ کے تحت، حالانکہ ہماری جو سی میں تھے اس میں مختلف ویو پوائنٹس تھے آن جوائننگ دا گورنمنٹ، لیکن ہم نے جوائن کی فار پولیٹیکل اسٹیبلٹی. اور اس کے لیے اگر ایک سٹیپ انہوں نے پی ٹی آئی نے آگے بڑھا ہے تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے. مجھے کوئکلی یہ بھی بتا دیں کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یوسف رضا گیلانی کیونکہ دوبارہ سینٹ منتخب ہوئے ہیں اینڈ انہوں نے اپنی ایم این اے کی سیٹ بھی جیتی ہے، ایک بات گردش کری ہے کہ شاید چیئرمین سینٹ کا عہدہ پیپلز پارٹی کی طرف جائے گا اینڈ مے بی ہی از ون آف دا کینڈیڈیٹس. یہ بات ٹھیک ہے؟ جی، آج جتنے بھی سینیٹرز منتخب ہوئے ہیں سب کو، پر بالخصوص میں گیلانی صاحب کو اور ہمارے پارٹی میں سے 4 ہو کے آئے ہیں الیکٹ، ان کو سب کو مبارکباد دیتی ہوں. جہاں تک یہ فیصلے ہیں، یہ آنے والے دنوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو فورمز ہیں، جو سپوکس پرسنز ہیں، وہی اعلان کر سکتے ہیں، اور پارٹی ہی فیصلہ کرے گی کہ چیئرمین سینٹ جو ہے وہ کون بنے گا. آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن کہ اس وقت میں کچھ کہہ سکوں، نہ ہی مجھے اس کا علم ہے کہ کون جو ہے نیکسٹ چیئرمین سینٹ. اوکے، اینڈ وزیر داخلہ محسن نقوی کو سینیٹر کا ٹکٹ پیپلز پارٹی دے گی کیونکہ نون لیگ کے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں دینے جا رہے. جی، مجھے اس کا اس وقت کوئی علم نہیں ہے، میں اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتی. یہ پارٹی کی قیادت اور پارٹی کے جو فورمز ہیں، جو کمیٹیز ہیں، جو انفیکٹ سینٹ کے حوالے سے ایک کمیٹی بنے گی، وہی یہ فیصلے کریں گے. اب مجھے اس کا علم نہیں ہے کہ آیا انہوں نے اپلائی کیا ہے یا ان کو سیٹ ملے گی یا نہیں ملے گی. آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو سے دیٹ. رائٹ. سو ڈاکٹر ہمایوں، آپ کی طرف سے بھی 2 کینڈیڈیٹس تھے جن کے اوپر سنا ہے پارٹی کے اندر کافی شور و غوغا ہوا سینیٹر کے لیے. ایک زلفی بخاری صاحب ہیں اینڈ آئی تھنک دوسرے بھی حامد خان صاحب آبویسلی. سو کہا گیا کہ جو لوگ بہت زیادہ محنت کر رہے تھے یا مشکل میں تھے ان کو دینی چاہیے تھی ٹکٹس. ایسا ہوا ہے؟ آئی ایم ناٹ اویئر آف دیٹ تھنگ کہ ہوا یا نہیں ہوا. دیر آر آلویز، یہ یاد رکھیں جب آپ سیٹیں جب آپ کر رہے ہوتے ہیں نا، دیر آر آلویز 2 3 4 پیپل جو کہ کرتے ہیں. حامد خان میرے لحاظ سے حامد خان از ون آف دا پرسنز جن کو پہلے بھی مل جانا چاہیے تھا، ابھی بھی مل جانا چاہیے تھا. ہی شوڈ بی دا ون ویری مطلب سب سے پرانے لوگوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے آئین پہ ہر جگہ پہ بڑا ہیلپ کیا ہے. سو ہی از ون آف دا پرسنز دیٹ شوڈ بی. باقی زلفی بخاری بالکل ہو سکتے ہیں، ان کی اپنی ایک اسٹینڈنگ ہے، لیکن حامد خان از بائی فار سینئر پرسن، اس لحاظ سے ہو جاتی ہے. باقی آپ پوچھ رہی تھی ان سے کہ یہ جو نقوی صاحب ہیں ان کا کون دے گا، جو بڑے ڈیسائیڈ کریں گے. یہ لوگ تو کریں گے ڈیسائیڈ، وہ کریں گے. انہوں نے تو خالی اس کے حکم بجا لانا ہے اور تو کوئی بات نہیں. میں جالس نہیں ہو رہا ہوں. میں دیکھیں میں ایک بات، اصل میں نفیسہ شاہ صاحب نے پہلے بھی وہ ایک بات کی تھی کہ یہ سارے آئینی ادارے ہیں اور جو آئینی ادارہ جب ڈیسائیڈ کر رہا ہے تو سب کر لے. تو آئینی ادارہ ہی تھا نا جس نے بھٹو کو پھانسی دی تھی، آئینی ادارہ تھا. جو پوائنٹ ریز کیا ابھی شاہ صاحب نے تھوڑی دیر پہلے بھٹو صاحب کی ریزولوشن، لیکن جب انہوں نے ریورس کیا آج اسی آئینی ایک منٹ ہے آج اسی آئینی ادارے نے ایک منٹ ہے نا، ایک منٹ ہے. آج سے 40 سال بعد بھی ایک آئینی ادارہ اٹھ کر کہہ دے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس وقت بہت زیادہ زیادتی ہوئی تھی، یہ سب کچھ ہوا تھا. بات یہ ہے کہ وہ آئینی ادارہ دیکھیں، جب آپ کہتے ہیں نا بھٹو صاحب نے ریزولوشن میں کہ جی انہوں نے ڈیموکریسی بہت کام کیے تھے،
عمران خان کو I'm sorry I will not allow comparison. Just a minute. It's not up to you to allow me or not. It's up to me to raise my. Just hold on, Dr. Saba. Just hold on. Listen to me. Please bear with me. ठीक है? I might have a different point of view than yours. You might not agree with my point of view, but at least respect my point of view, right? And I'll tell you with the facts. جب آپ کہتے ہیں نا کہ بھٹو صاحب نے پاکستان کو جمہوریت دی, انہوں نے آئین بنایا, ایگریڈ, انہوں نے کیا تھا, لیکن یہ یاد رکھیں he was the person who violated the principles of democracy. He should have not accepted the premiership of this country based on 86 seats as opposed to 166 seats. Okay, now obviously she is not going to agree with you. نہیں, سمپل سی بات ہے. مجھے ایک بات بتائیں, ایک پارٹی ہے جو 160 یا 180 سیٹیں جیتی ہے, اور ایک پارٹی ہے جو 80 سیٹیں جیتی ہے. کس کو حکومت بنانی چاہیے؟ ڈیموکریسی کیا کہتی ہے؟ ڈیموکریسی کیا کہتی ہے؟ What does democracy say? So this is something controversial. Is this why you This is not controversy. This is democracy. دیکھیں, this is democracy. آئین اس وقت بنا جب ایسٹ پاکستان جدا ہو چکا تھا. جی, اس سے پہلے بھی آئین تھا, اس سے پہلے بھی آئین تھا, ساری چیزیں تھی. پھر الیکشن کیوں کرائے تھا؟ پھر الیکشن کیوں کرایا تھا؟ دیکھیں, let's not defend what is wrong. دیکھیں, ہم اس ڈیبیٹ میں آپ پڑھیں گے تو میں آپ کے اوپر تو وائٹ پیپر بن سکتا ہے. آپ میرے اوپر وائٹ, بلیک, یلو, پیلے سارے رنگ کے بنا دے, 12 رنگ کے پیپر بنا دے, 12 رنگ کے پیپر بنا دے. But the fact remains facts. The facts are facts. You cannot hide the facts. You cannot hide the facts. اچھا, ایک اور میرے ٹرن ہے نا, allow me to finish. Allow me to finish. اس کے بعد ان کی باری میں بھی آؤں گا نا. ٹھیک ہے, ایک اور بات ہے. ابھی وہ کیا نام ہے, نصر اللہ ملک صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ مختلف لوگوں نے, ڈاکٹر صاحب جس جال میں آپ پھنسے ہیں وہ جال کریٹ عمران خان نے کیا ہے, اور جس نے مرضی کی ہے, جو مرضی کیا اس کو, وہ جال کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے, غیر آئینی کام وہ جال کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے, اسی کے شکنجے میں آپ پھنسے ہیں, ہم جال میں دیکھ لیں گے, وہ اللہ تعالیٰ میں اسے نکالے گا. اللہ تعالیٰ ایاک نعبد و ایاک نستعین, مجھے نہ بلوائیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین. اچھا, میں ایک بات بتا رہا ہوں, ابھی جس allow me, ڈاکٹر صاحبہ پلیز, ملک کے خلاف, پاکستان کے خلاف ایک آیتیں پڑھ کے آپ اپنی ثابت نہیں کر سکتے کہ آپ کی اولیت ہے. I request you to honor my time. آپ جس ڈیبیٹ میں I request you to honor my time. ہماری ریڈ لائن کراس کی ہے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب, پھر میں بھی آپ کے بارے میں بات کرتا رہوں گا, بات نہیں بنے گی. پھر میں بھی آپ کے بارے میں بات کرتا رہوں گا. آپ کی بات بالکل نہ سن سکتی ہوں, اور میں یہ چاہوں گی فریہ اس میں انٹروین کریں, اینڈ پلیز اسٹاپ ہم. آپ ڈیبیٹ پہ آئیں واپس, اور ادھر ادھر ڈائریکشنز میں نہ جائیں. Okay, so let's come back to 2024. ہم کافی پیچھے چلے گئے ہیں. 2024. آپ بھٹو صاحب پہ آپ بحث کرنا شروع کر دیے, and عمران خان, for God's sake, he's not or nowhere near شہید بھٹو. آپ کے لیے آپ کا لیڈر ہوں گے. شہید بھٹو نے اس ملک کو آئین دیا, اس کی طرح بن کے تو دکھائے. اس ملک کو انہوں نے بچایا, اس ملک کو نئے سر تعمیر کیا, اس ملک کو سب سے زیادہ نقصان انہوں نے پہنچایا, اس ملک کو نیوکلیئر پاور دیا. آپ کیا چیز ہے؟ آپ نے تو پارلیمنٹ کے خلاف کرنے ساری انڈسٹریز تباہ کر دی, بلا کے اس ملک کا سیاسی آئینی ڈھانچہ تباہ کیا. ذوالفقار بھٹو ڈیٹ, یہ جو معاملہ تھا وہ اس کیس کے حوالے سے تھا, اس کیس میں ڈسکرپنسیز تھی, یہ تو ہر کوئی مانتا ہے. وہ تو میں بھی مانتا ہوں. دیکھیں, میں کیس میں مانتا ہوں, یہ کیس سپریم کورٹ نے خراب کیا تھا, سپریم کورٹ کے ججز نے کیا تھا. یہ ہماری جیسی پارٹی کو بھی خفا کرتے ہیں. ہم تو ان کی بات کرتے تھے. الیکشن میں ہم نے یہ کہا کہ ہم تفرقہ ختم, ہم تو ان کی بات کرتے تھے, اور اس وقت یہ شروع ہو جاتے ہیں. ابھی ہم حکومت سازی اور آپ کے مابین تعاون کی بات کر رہے تھے, آپ کدھر بھٹو صاحب کر لیں. دیکھیں, بعض چیزیں ہمیں ان ریالٹی بھی دیکھنی پڑے گی. میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ جو ریالٹی, آپ تاریخ پڑھیں, آپ کو تاریخ بھی پتہ نہیں ہے انفارچونیٹلی. ڈاکٹر صاحب, جو میں نے پڑھی انفارچونیٹلی اس میں کچھ اور لکھا ہوا تھا, آپ نے جو پڑھی اس میں کچھ اور لکھا. 24 کی جو بات کر رہے ہیں نا, 2024 میں جو کیا نام ہے یہ اپنے عباسی صاحب, شاہد خاقان عباسی صاحب,
चौधरी निसार साहब, एतजाज एहसन साहब, मिफ्ता इस्माइल साहब, मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, जावेद अब्बासी साहब, जावेद लतीफ़ साहब, निसार चीमा साहब, इन सब लोगों ने, उसके अलावा आपके कितने एंकर्स थे, उन सब लोगों ने, इंक्लूडिंग काशिफ अब्बासी, इंक्लूडिंग शाहिद कामरान, इंक्लूडिंग एवरीवन, ठीक है, मंसूर अली खान, एवरीवन, हामिद मीर, एवरीवन, हर एक ने क्या कहा है? हर एक ने कहा है कि इससे ज़्यादा रिग्ड इलेक्शंस आज तक की हिस्ट्री में नहीं हुए हैं। इससे ज़्यादा प्री पोल, ड्यूरिंग पोल, आफ्टर पोल जो रिगिंग हो रही है, इससे ज़्यादा नहीं हुआ है। हर एक इदारे ने, दुनिया के हर एक मुल्क ने, दुनिया के हर एक शख्स ने इस इलेक्शंस के ऊपर किया। देखिए, बात यह है कि अगर हम लोगों ने इलेक्शंस को नहीं करना और सिर्फ सिलेक्शंस ही करनी है, और उसके अलावा चाहे पास में हो चाहे फ्यूचर में जो भी है, अगर हमने यही करना है तो लेट्स नॉट गो इनटू दोस थिंग्स। सिंपल सिंपल कर ले, बात कर लेते हैं कि भाई आज के बाद बताएं अगली बारी किसकी, अगली बारी किसकी, और बारियों में खड़े हो जाए और जाते जाए। लेकिन व्हाई डू वी डू दिस थिंग? और उसके बाद देखिए, असल मुझे प्रॉब्लम यह है, मुझे जो गुस्सा आता है, आई एम सॉरी कि अगर मैंने गुस्से में कर दिया, मुझे प्रॉब्लम तब होती है कि जब हम लोग गलत चीज को डिफेंड करना शुरू कर देते हैं, जब हम डेमोक्रेसी एवरीबॉडी हैज अ राइट टू देयर ओपिनियन। बट लेट्स कम टू डॉक्टर नसरुल्लाह मलिक साहब। नसरुल्लाह मलिक साहब, हम बात तो कर रहे थे कि ताउन कैसे होगा, हुकूमत साजी में एक दूसरे की मदद करें, लेकिन जहां पे इलेक्शन कमीशन के हवाले से आपने कहा पीटीआई बहुत ज़्यादा शोर मचाती है या इल्ज़ामात लगाती है, कुछ दिन पहले मालिक साहब ने अपने प्रोग्राम में ये कहा कि ये डिसाइड हुआ है कि कुछ सीटें वापस दे दी जाएंगी पीएमएलएन को। कुछ और एंकर्स ने भी ये बात की, और अब हम एक ट्रेंड देख रहे हैं कि वो सीट्स रीकाउंटिंग में वापस मिलना शुरू हो रही हैं पीएमएलएन को। सो जब ऐसी एक्सरसाइजेस होंगी तो आप दूसरी तरफ से कैसे ताउन की उम्मीद कर सकते हैं? देखिए फरिया, डॉक्टर हुमायूं साहब और नफीसा शाह साहब मेरे लिए वाकई बहुत रिस्पेक्ट है, और मैं पीटीआई के अंदर भी जो डॉक्टर साहब की आवाज़ है, हुमायूं साहब की, नफीसा शाह साहब की पार्टी के अंदर जो बातचीत है, उसको मेरे ख्याल में हर जर्नलिस्ट, हर शोबा ज़िंदगी से रखने में लोग बड़ा अप्रिशिएट भी करते हैं। हमें इसकी वॉइसेस चाहिए ताकि पार्टीज़ के अंदर भी बातचीत हो। प्रॉब्लम हमारा ये है जिसमें हम सब शायद इत्तेफाक करेंगे कि अगर हम कहें कि ये इलेक्शन बड़े फेयर हुए हैं, इसमें कोई कहीं पे आपको कोई ऐसी चीज़ें नज़र नहीं आती जिससे कहा जाए कि इलेक्शन में धांधली हुई है, या इलेक्शन में किसी के साथ ज़्यादती हुई है, या कहीं पे किसी को इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने से नहीं रोका गया, तो ये बड़ी बददियानती होगी। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एक दबाव था। लेकिन इसके साथ साथ अभी डॉक्टर हुमायूं साहब जिसका जिक्र कर रहे थे, हमारे कुछ सीनियर जर्नलिस्ट साहिबान का, कि उन्होंने कहा जी इस इलेक्शन में बहुत धांधली हुई और माजी में ऐसा कभी नहीं हुआ। मेरे ख्याल में हम यहाँ भी थोड़ी सी दयानतदारी का जो दामन छोड़ देते हैं। 2018 के इलेक्शन में डॉक्टर हुमायूं साहब को एक एक टिकट गिनवा सकता हूँ किस टिकट कौन वापस करवा रहा था। मैं ये भी बता सकता हूँ कि लाहौर में बैठ के टिकटों के फैसले कौन कर रहा था, और उसको अब सेनेट में लाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिशें कर रही है। मसला ये है कि जब एक सियासी जमात, ये सफ़र का आगाज़ होता है 2013 से। डॉक्टर नफीसा शहबाज साहब को पता होगा, उस ज़माने में पीपल्स पार्टी ने मियां नवाज शरीफ को क्लियर मैसेज दिया कि हम आपके खिलाफ किसी धरने के नतीजे में या किसी जुलूस के नतीजे में आपकी हुकूमत नहीं गिरने देंगे, हम पार्लियामेंट में आपके साथ खड़े हो जाएंगे। ये रास्ता था जमहूरियत के आगे बढ़ने का, पार्लियामेंट की बालादस्ती का, जिसमें पीपल्स पार्टी ने एक किरदार अदा किया। इमरान खान साहब धरनों के जरिए हुकूमत को गिराना चाहते थे। किसके कहने पे गिराना चाहते थे वो भी सबको पता है, डॉक्टर हुमायूं साहब को भी पता होगा। फिर ये सफर चलता रहा 2018 से पहले इंतखाबात में। हम ये कह सकते हैं कि सफर अभी भी चल रहा है मालिक साहब, ये रुका नहीं है। और ये ठीक है, वी कैन डिबेट जो डॉक्टर साहब कह रही है इसमें किसका ज्यादा कसूर है, किसका कम। एक जुमला अगर मैं कहूं, ये किसने तय कर लिया था इमरान खान साहब के साथ मिलके कि दो बड़ी सियासी जमातों को मुल्की सियासत से आउट करना है? उसी के लिए मीडिया इस्तेमाल हुआ, उसी के लिए इदारा इस्तेमाल हुआ, उसी के लिए हर प्लेटफॉर्म पे बैठ के दो सियासी जमातों के खिलाफ किरदार। और अभी भी डिसाइड किया गया कि खत्म शुद्ध करना है पीटीआई को, वो हुई नहीं, लेकिन डिसाइड किया। आपसे कर रहा हूं, कल जिस काम का आगाज आपने किया था वो आज आपके गले पड़ गया है, इसलिए ये बात करना पड़ेगा। माजी में हुकूमतें, ऐसी जमातें ये बर्दाश्त Okay, मलिक साहब मुझे आई एम सो सॉरी, मैं आपकी बात में मुखल हो रही हूँ कि कोई क्वेश्चन, क्योंकि आपके पास इन्फॉर्मेशन होगी। ये जो खबर है कि जहां पर पीटीआई कह रही है कि धांधली हुई है, पीएमएलएन के कुछ सीनियर लीडर्स, स्पेशली जो मियां साहब के क्लोज हैं, वहां भी ये विस्पर हो रही है कि उनके साथ भी कोई धांधली हुई है। इज दैट ट्रू?
میں نہیں اس بات کو درست سمجھتا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیاسی بیانیہ پی ایم ایل این بھی بنانے کی کوشش کر رہی ہے, پی ٹی آئی بھی اپنا ایک سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ بعض سیٹوں پہ ضرور آپ کو اعتراضات ہیں, بل کسی کو پیپر چھین لینا, یہ بھی واقعات ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. میں کہنا چاہیے کہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے سے لوگوں کو روکا گیا, اس کا نتیجہ کیا؟ ملک صاحب, ڈاکٹر نفیسہ شاہ اینڈ ڈاکٹر ہمایوں, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان دس انٹرسٹنگ ڈیبیٹ. بیچ میں تھوڑی سی ہم نے دیکھا ڈسینٹ ہے, ڈسینٹ کے ساتھ ہی ڈیبیٹ آگے بڑھتی ہے. اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے اس کے لیے معذرت خواہیں. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف, ڈو رائٹ ٹو می. اللہ حافظ.